सुनो, शब मेराज क्या है? बहुत ही बेहतरीन सवाल है। सबसे पहले मेरा दुरूद व सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वो नबी कि जिस पर खुदा दुरूद व सलाम भेजता है। वाक़ई मेराज एक तवील गुफ्तगू है। अगर इंसान मंजिल मार्फत पे ना हो तो मेराज का मीम और आइन का राज समझने से कासिर है। और शब मेराज कुरान की रूह से साबित है, इसलिए बुजुर्गों ने कहा कि कुरान समझ कर पढ़ो, क्योंकि ये किताब समझ कर पढ़ने वालों को समझ आती है। और याद रखिएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं और अली इस उम्मत के दो बाप हैं, तो कैसे तुम्हें तुम्हारे बाप से जुदा किया गया? नहीं समझे? कुरान में सूरह मुनाफिकून मुनाफिकीन पर है, पूरा जिक्र मुनाफिक पे और पूरी सूरह मुनाफिक पर। फिर आज के दौर में मुनाफिक नजर क्यों नहीं आता? तो वो नजर इसलिए नहीं आता क्योंकि वो भेष बदल कर तुम्हारे ही दीन में छुपा बैठा है और वो मुसलसल तुम्हें गुमराह कर रहा है, यानी उसने तुम्हें मुआरफत की सीढ़ी पर कदम रखने ही नहीं दिया। इसीलिए बुजुर्गों ने कहा, कुरान रट्टे का नाम नहीं है, इसे समझ कर पढ़ना ताकि तुम्हें कोई गुमराह ना कर सके। अब जरा जहन के घोड़े दौड़ाओ और सोचो कि रसूलुल्लाह ने क्यों कहा कि मैं तुम्हारे बीच दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान और एक अहले बैत। इनको मजबूती से थामे रखना ताकि तुम्हें कोई गुमराह ना कर पाए। अब सोचो जरा, मोहम्मद मुस्तफ़ा एक अजीम हस्ती जिनका खास नूर इस दुनिया से पहले खल्क किया गया, तो फिर किसने इस दुनिया में तुम्हारे जहनों को इतना तकसीम कर दिया? लेकिन अब यहाँ जिन्होंने कुरान को पढ़ा और समझा वो समझ गए कि खुदा कुरान में समझाना क्या चाह रहा है, और जो भटके हुओं के पीछे रहे और खुद कुरान को ना समझा, उन्हें समझ ही ना आ सका कि ये नूरे मोहम्मद क्या है और वो सूरत बशर दुनिया में क्यों आए। मेराज रूहानी थी या जिस्मानी? मेराज पर कौन कौन से मकामात थे? खुदा से गुफ्तगू, आवाज थी जानी पहचानी, जिब्राइल का रुक जाना और हवाओं का थम जाना। और बताती चलूं कि सिर्फ यही मेराज नहीं, रसूलुल्लाह की पूरी हयात मेराज है। और फिर ये भी सुन लें कि मेराज की रात मुख्तलिफ मकामात मुक़द्दस को भी गवाह बनाया गया, चाहे वो बैतुल्लाह हो, मस्जिद कूफा हो, मस्जिद अक्सा हो या मस्जिद हराम हो, यहाँ तक के 7 आसमानों की सैर करना हो। अब किसी ने सवाल किया कि आसमान 7 हैं प्याज के छिलकों की तरह, तो जब मोहम्मद मुस्तफ़ा मेराज पर गए तो आसमान फटा कैसे और जुड़ा कैसे? उल्मा खामोश रहे। इस दानिश्वर मुसलमान के सवाल किया गया और जब जवाब ना दे सके तो कह दिया कि असल में मेराज जिस्मानी नहीं थी, रूहानी थी। मेराज रूहानी का अकीदा रख दिया, यानी जवाब ना दे सके तो अकीदा ही बदल दिया। इतने में एक शख्स करीब आया और कहने लगा कि ठहरो, नस्ल मोहम्मद का चिराग अभी मौजूद है। तो इस शख्स ने कहा कि कौन है? तो बताया गया कि इमाम जाफर सादिक। अब इस शख्स को फर्जंदे रसूल के सामने लाया गया और इसने अपने सवाल को दोबारा दोहराया और कहा कि ए फर्जंदे रसूल, कि आप बताइए, जब रसूलुल्लाह मेराज पर गए तो आसमान फटा कैसे और जुड़ा कैसे? क्या आप इस बात पर कायल हैं कि आपके जद रसूलुल्लाह जिस्म मुबारक के साथ गए थे? इमाम ने उस शख्स से फरमाया कि मेरे जद जिस्म मुबारक के साथ मेराज पर गए थे। अब ए शख्स, तू बता, क्या तूने कभी कश्ती का सफर किया है? उस शख्स ने इमाम से कहा कि फर्जंदे रसूल बहुत बार सफर किया है। तो इमाम ने उस शख्स से मुखातिब होकर कहा कि जब पानी में कश्ती चलती है तो आगे से पानी फटता है और पीछे से जुड़ जाता है। अब तू बता कि पानी फटा कैसे और जुड़ा कैसे? इसलिए कहा गया कि फस्अलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम तालमून, कि पूछो इनसे पूछो। कुरान में 2 मरतबा ये आयत आई कि अहले बैत अतहार यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल ने जितनी खूबसूरती से कुरान को डिफाइन किया, ऐसे किसी ने ना किया। तो जिन्हें अपनी आंख की पुतली का नूर समझ ना आ सका, वो क्या खाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से आशना हो सकेंगे? फिर सवाल करने वाले ने सवाल किया कि कैसे मुमकिन है कि रात के पहर 7 आसमान की सैर की जाए? फिर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इस शख्स से मुखातिब होकर कहा कि ए बंदे खुदा, अपनी आंख को आसमान की जानिब कर और फिर जमीन की जानिब देख और बता कि तेरी इस आंख का हकीर सा नूर कितनी देर में आसमान को छू कर जमीन पर आया? तो फिर मेरे जद तो खुदा के नूरे खास से हैं, जब कुछ ना था तो पंजतन का नूर था। आगे बढ़ते हैं। फिर कुरान में खुदा कह रहा है सूरह अलक में कि अब कहते हैं रूह और जिस्म के मिलने को। अब सिर्फ तन्हा जिस्म या रूह नहीं है,
ایسا نہیں ہے کہ آپ صرف نیت اور ارادہ کریں نماز کا اور صرف روح نماز پڑھے، بلکہ پوری باڈی کے ساتھ خدا کے حضور پیش ہوا جاتا ہے۔ تو روح اور جسم کے مجموعے کو اب کہتے ہیں۔ تو اب پتہ چلا کہ خدا قرآن میں سورہ اسراء میں کیا فرما رہا ہے کہ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلاً۔ تو معراج قرآن سے ثابت ہے کہ رسول اللہ جسم مبارک کے ساتھ معراج پر تشریف لے گئے۔ میرا نبی وہ جس کے لیے آسمان اور زمین بنے، جسے پروردگار نے لوح محفوظ کے تمام تر خزانے دے دیے، جو سردار انبیاء ہے۔ تو پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، دوسرے آسمان پر حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تیسرے آسمان پر حضرت یوسف سے ملاقات ہوئی، اور چوتھے آسمان پر حضرت ادریس سے ملاقات ہوئی، پانچویں آسمان پر حضرت ہارون اور چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی۔ چھٹا آسمان حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اس لیے قرار پایا کیونکہ وہ کلیم اللہ ہیں، اور پھر ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی جو خلیل اللہ ہیں، اور انہیں قریب ترین مقام خدا نے دے رکھا ہے۔ جتنے بھی انبیاء موجود ہیں خدا نے انہیں خاص امتیازات، انعامات اور مقامات دے رکھے ہیں۔ جو سب سے زیادہ قریب ہے عرش و کرسی کے وہ ساتواں آسمان ہے۔ ساتویں آسمان پر ہی جنت کے دروازے ہیں اور جنت کے دروازوں پر ہی داخلے کا سبب تحریر ہے، اور ساتویں ہی آسمان پر حوض کوثر موجود ہے، اور ساتویں ہی آسمان پر سدرۃ المنتہا موجود ہے، اور ساتویں ہی آسمان پر درخت طوبہ اور شجر طوبہ ہے۔ اور بتاتی چلوں کہ ساتویں آسمان پر ہی نہر کوثر اور مزید 4 نہریں ہیں، پہلی پانی، دوسری دودھ، تیسری شہد اور چوتھی شراب کی نہر ہے۔ تو جب رسول اللہ نے جبرائیل سے پوچھا کہ یہ نہریں کہاں سے ہو کر کہاں تک جاتی ہیں، تو حضرت جبرائیل نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کہ مجھے خدا کا حکم ہے کہ میں آپ کو ان نہروں کی سیر کراؤں۔ پس ہم اس مقام تک پہنچے اور دیکھا کہ وہاں ایک خوبصورت دروازہ ہے اور اس دروازے پر تالا ہے۔ پھر حضرت جبرائیل نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ اس قفل کی جانب انگلی کا اشارہ کیجئے، یاد رکھیے کہ قفل کہتے ہیں تالے کو۔ تو جیسے ہی رسول اللہ نے اس قفل کی طرف اشارہ کیا تو وہ قفل کھل گیا۔ پھر رسول اللہ اس میں داخل ہوئے اور دیکھا کہ وہاں ایک خوبصورت سا ستون ہے جس پر لکھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے دیکھا کہ پانی کی نہر بسم اللہ کے حلقے سے جاری ہے، اور دودھ کی نہر لفظ اللہ کے ہاں کے حلقے سے جاری ہے، اور شہد کی نہر الرحمن کے میم کے حلقے سے جاری ہے، اور شراب کی نہر الرحیم کے میم کے حلقے سے جاری ہے، اور بسم اللہ کی با پر لکھا دیکھا کہ جو کوئی بھی دنیا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا تو میں اسے یہ نہریں عطا کروں گا۔ اور یاد رکھیے گا یہ شراب دنیا کی شراب نہیں، کیونکہ دنیا کی شراب انسان کو گناہ میں مبتلا کر دیتی ہے اور خدا کی ناراضگی کا سبب بنتی ہے۔ اور اب بتاتی چلوں یہ چاروں نہریں جہاں جا کر اکٹھی ہوتی ہیں اسے حوض کوثر کہتے ہیں، جہاں ساقی کوثر علی و مرتضیٰ موجود ہوں گے، اور یہی علی و مرتضیٰ شیر خدا بائے بسم اللہ کا نقطہ ہیں، اور اس سے وہی سیراب ہوگا جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت پائے گا اور میرے اہل بیت سے محبت رکھتا ہوگا اور ان کا حق ادا کرے گا۔